नाज़रीन, बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऐवान सदर में मुलाकात हुई है। शहबाज शरीफ की सदर मुमलिकत को गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में कामयाबी पर मुबारकबाद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा और वजारत खजाना के हुकाम भी मौजूद थे। बिलावल भुट्टो जरदारी और पीपल्स पार्टी की बजट कमेटी के अरकान की भी शिरकत। मुलाकात में वफाकी बजट से मुतल्लिक मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी बजट पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने पर भी मुशावरत की गई। ज़राए के मुताबिक हुकूमत और पीपल्स पार्टी का एक दूसरे की बेशतर बजट तजावीज़ से इत्तेफाक। बाज़ काबिल अमल निकात पर तहकीकी कमेटियां मुशावरत जारी रखेंगी। वसाइल और मसाइल देखते हुए दोनों एक दूसरे के लिए स्पेस देंगे। पीपल्स पार्टी ने बजट मंजूर करवाने में ताउन के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। बिलावल भुट्टो जरदारी का सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकरात पर जोर। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आज़म को आज़ाद कश्मीर पार्लिमानी पार्टी की तजावीज़ से भी आगाह किया। कौमी इक्तिसादी काउंसिल का आज होने वाला इजलास मुअख्खर। ज़राए के मुताबिक कौमी इक्तिसादी काउंसिल का इजलास अब कल होगा। इजलास में आइंदा माली साल का कौमी तरक्याती बजट मंजूरी के लिए पेश किया जाना था। आइंदा वफाकी बजट की ऐलान करदा तारीख में रद्दोबदल का इम्कान है। बजट 10 की बजाय 12 जून को पेश करने की तजवीज़। बजट की तारीख में तब्दीली के हवाले से हतमी फैसला आज या कल होगा। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, बजट के हवाले से अभी मामलात फाइनल होना बाकी हैं, बातचीत चल रही है, देखते हैं इसी तारीख पर चीजें मैनेज करना कैसे मुमकिन होता है। कुछ तब्दीलियां तो बजट पेश करने के बाद भी चलती रहती हैं। तो नाज़रीन, जीबी इलेक्शन में तीर चल गया। इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। 24 में से 20 हल्कों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आ गए हैं। पीपल्स पार्टी सबसे ज्यादा 9 नशिस्तों पर कामयाब। मुस्लिम लीग नून ने 4, आजाद उम्मीदवारों ने 6 और MWM ने 1 सीट पर फतह हासिल की। पीपल्स पार्टी से अमजद हुसैन, मोहम्मद अली अख्तर और जुल्फिकार मिर्जा कामयाब हुए हैं। तौकीर मेहंदी, नासिर अली, इकबाल हसन, इमरान नदीम और सैयद जलाल शाह ने भी पीपल्स पार्टी के टिकट पर मैदान मार लिया। नून लीग के मलिक कफायतुर रहमान, अब्दुल जहान और इब्राहिम तनाई फातेह करार पाए हैं। आजाद उम्मीदवार नेक नाम, इमाम मालिक, ईमान अली, अनवर अली और असद शफीक ने अपनी सीटों पर कामयाबी समेटी। MWM के मोहम्मद कासिम ने भी अपनी सीट जीत ली है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की जियालों को जीत पर मुबारकबाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शफाफ और पुरअमन इलेक्शन पर गिलगित बल्तिस्तान की आवाम को मुबारकबाद। कहा, जीबी में पीपल्स पार्टी अक्सरियती जमात बनकर उभरी। सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। नून लीग के उम्मीदवारों ने अच्छा मुकाबला किया। लीगी टीम ने भरपूर मेहनत की। पुरअमन शफाफ इलेक्शन और सियासी सरगर्मियां जमहूरियत का हुस्न है। इलेक्शन कमीशन ने शफाफ और गैर जानिबदार इलेक्शन यकीनी बनाया, जो काबिल सताइश है। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने पुरअमन इलेक्शन के इनेकाद में भरपूर किरदार अदा किया। तो दूसरी जानिब चेयरमैन PTI ने गिलगित बल्तिस्तान के नताइज मुस्तरद कर दिए हैं। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, वोट में हेरा फेरी जमहूरियत के खिलाफ साजिश है। हमारे नुमाइंदों को पोलिंग स्टेशन में दाखिले से रोका गया। हमें 8 नशिस्तों पर धांधली से हराया गया है। जाली मैंडेट की भरपूर मजम्मत करते हैं। और नाज़रीन, वहां ट्रंप के मुतालबे पर ईरान और इसराइल ने एक दूसरे पर हमले रोक दिए। ईरानी फौज ने इसराइल के खिलाफ फौजी ऑपरेशन रोकने का ऐलान कर दिया। खातिम अल अंबिया हेडक्वार्टर के मुताबिक इसराइल ने लेबनान पर दोबारा हमले किए तो सख्त जवाब देंगे। ईरान ने लेबनान के मजलूम अवाम की हिमायत में इसराइल को दर्दनाक जवाब दिया। इसराइली कार्रवाइयां अमेरिका की हिमायत से सरअंजाम दी गईं। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान का ऐलान ट्रंप के जंगबंदी के बयान के बाद सामने आया। ईरान और इसराइल के एक दूसरे पर हमले। इसराइल ने ईरान के मुख्तलिफ शहरों को मिसाइलों से निशाना बनाया। तेहरान, तब्रेज, अस्फहान और किर्च में धमाके। तर्जुमान इसराइली फौज के मुताबिक मगरबी और वसी ईरान में फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। तेहरान के स्ट्रेटेजिक दिफाई निजाम को नुकसान पहुंचा। ईरानी माशहर में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर इसराइली हमला। ईरानी मीडिया के मुताबिक हमलों से प्लांट को भी नुकसान पहुंचा।
پاسداران انقلاب کا اسرائیل کے خلاف آپریشن نصر کا آغاز، بیلسٹک میزائلوں کی بارش کر دی۔ ترجمان پاسداران انقلاب کے مطابق اسرائیل کے اسٹریٹجک فضائی اڈے نیواتھیم اور تل نوف کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی شہر حیفا میں توانائی تنصیبات پر حملہ کیا گیا۔ کارروائی اسرائیل کے میزائل حملے کے جواب میں کی گئی ہے۔ اگر تنازع مزید پھیلا تو خطے کی توانائی تنصیبات بھی متاثر ہو سکتی ہیں۔ صہیونی ریاست لبنان پر حملے روکتے جارحیت دہرائی گئی تو مزید سخت جواب دیں گے۔ خطے میں تمام امریکی اور اسرائیلی اہداف کو نشانہ بنایا جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ایران کے ساتھ حتمی ڈیل کے بہت قریب ہیں۔ ٹروتھ سوشل پر اپنے بیان میں کہا، نہیں چاہتا ایران اسرائیل حالیہ کشیدگی کی وجہ سے یہ سب ختم ہو جائے۔ نیتن یاہو جوابی حملے کریں گے تو سلسلہ ایسے ہی چلے گا۔ معاہدے پر پیر، منگل یا بدھ کو دستخط ہونے تھے۔ ایران کو مشورہ دیا، آپ نے میزائل داغے، بس اتنا ہی کافی ہے۔ ایران مذاکرات کی میز پر واپس آئے اور معاہدہ کرے۔ بیروت پر اسرائیلی حملے سے خوش نہیں ہوں۔ ایران نے جنگ بندی کی حالیہ خلاف ورزیوں کا ذمہ دار امریکہ کو ٹھہرا دیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل باقائی نے نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، حالیہ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا امریکہ براہ راست ذمہ دار ہے۔ سب کچھ امریکہ کی منصوبہ بندی سے ہو رہا ہے۔ اسرائیلی اقدامات کو امریکی پالیسیوں سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل جنگ بندی کے باوجود لبنان پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہیں۔ اسماعیل باقائی کا واشنگٹن سے اسرائیل کی پشت پناہی بند کرنے کا مطالبہ، کہا امریکہ اور اسرائیل کی نیت پر ہمیں پہلے ہی شک تھا۔ پڑوسی ممالک سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں۔ تہران لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ بندی پر عمل درآمد چاہتا ہے۔ لبنان جنگ بندی معاہدے کا لازمی حصہ ہے۔ پاکستانی ثالثوں کے ذریعے اس موقف کو بار بار دہرایا گیا۔ جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزیوں پر خاموش نہیں رہ سکتے۔ ایران کا اسرائیلی حملے کا جواب UN کے آرٹیکل 51 کے تحت جائز ہے۔ ایرانی جوہری معاملے پر IAEA چیف جانبدار ہیں۔ فلسطین اور لبنان پر حملے ثبوت ہیں۔ اسرائیل امن کی زبان سے ناواقف ہے۔ مزاحمتی محاذ امریکہ اسرائیل سے ان کی زبان میں بات کرے گا۔ سربراہ ایرانی قومی سلامتی کمیٹی ابراہیم عزیزی نے دو ٹوک اعلان کیا۔ ان کا کہنا تھا، مشیر ایرانی سپریم لیڈر محسن رضائی کہتے ہیں، خبردار کیا تھا کہ جنگ بندی کی خلاف ورزی اور لبنان پر حملے برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ جواب حملوں سے جارحیت کرنے والوں کو جواب مل گیا ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے ترجمان جنرل حسین مہدی کا کہنا ہے کہ سب کچھ ہمارے تباہ کن میزائلوں کی زد میں ہے۔ ایران نے ایک بار پھر میزائل صلاحیت سے اسرائیل پر اپنی فوجی برتری ثابت کر دی۔ خطے میں بڑھتی کشیدگی پر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے ٹیلی فونک رابطے۔ عباس عراقچی نے کہا کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بات ہوئی۔ فیلڈ مارشل نے امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کی کوششوں میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ عباس عراقچی کی ترکیہ اور برطانیہ کے وزراء خارجہ سے بھی فون پر گفتگو، اسرائیل کے خلاف رد عمل اور خطے کی صورتحال پر بھی بات چیت ہوئی۔ 7 جون کو راولاکوٹ میں آزاد کشمیر پولیس اہلکاروں پر حملے، اہلکار کی لاش کی بے حرمتی کی خوفناک ویڈیو منظر عام پر آ گئی ہے۔ کالعدم ایکشن کمیٹی کے بلوائیوں نے پولیس اور قانون نافذ کرنے والوں پر باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت سیدھی گولیاں چلائی ہیں۔ ویڈیو میں حملے اور شہید اہلکار کی لاش کی بے حرمتی کے مناظر، گھنونے عمل سے کالعدم ایکشن کمیٹی کا دہشت گردانہ چہرہ بے نقاب ہو چکا۔ بھارتی سپانسرڈ فتنہ الخوارج عوامی ایکشن کمیٹی کے حق میں اعلامیہ بھی جاری کر چکا ہے۔ آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں معمولات زندگی رواں دواں۔ مظفر آباد میں تعلیمی، کاروباری اور سماجی سرگرمیاں جاری۔ مظفر آباد کے باشعور عوام نے نام نہاد احتجاجی کال کو یکسر مسترد کر دیا۔ راولاکوٹ میں بھی زندگی مکمل بحال۔ گزشتہ روز کالعدم ایکشن کمیٹی کے شرپسند عناصر نے امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کی تھی۔
आज़ाद जम्मू कश्मीर के बारे गैर ज़रूरी और बेबुनियाद बयानात और इल्ज़ामात मुस्तरद। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है बरतानिया में मुकीम बाज़ हलकों ने कश्मीर से मुतल्लिक हक़ाइक़ से आरी तबसरे किए हैं। ऐसे अफराद पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत से गुरेज करें। बरतानवी अरकान पार्लियामेंट के तबसरे तारीखी पस मंज़र से नावाकिफ हैं। पाकिस्तान एक खुद मुख्तार और जमहूरी रियासत है। पाकिस्तान दीगर ममालिक के अंदरूनी मामलात में अदम मुदाखलत के असूल पर यकीन रखता है। पाकिस्तान दूसरे ममालिक से भी अदम मुदाखलत की तवक्को करता है। बरतानवी हुकूमत कलअदम तंजीमों की हिमायत करने वाले अनासिर को आगाह करे। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर अशरफी ने कहा है कि रावलाकोट में फोर्सेस के जवानों पर हमले की मजम्मत करते हैं। किसी गिरोह को इजाजत नहीं कि वो मुसल्लह होकर नौजवानों को शहीद करे। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि जो पुरअमन जदोजहद का दावा करते हैं कल वो फितनाल खारिज की हिमायत करेंगे। कौमी अमन कमेटी वज़ीर आज़म की हिदायत पर तश्कील दी गई है। मुहर्रमुल हराम के अयाम में इज्तिमा की मुकम्मल आज़ादी है। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम उम्मत को जोड़ने की बात करें। तो नाज़रीन, पंजाब हुकूमत का टैक्स फ्री बजट पेश करने का ऐलान। वज़ीर खजाना पंजाब मुश्तबा शुजाउर रहमान कहते हैं पंजाब हुकूमत 16 जून को माली साल 2026-27 का बजट पेश करेगी और गुज़श्ता 2 बजट की तरह इस बार भी कोई नया टैक्स आयद नहीं किया जाएगा। महकमा खजाना पंजाब के ज़ेर एहतमाम प्री बजट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर बजट अवामी ज़रूरियात, रोजगार के मौक़े और मौशी तरक्की को मद्देनजर रखकर तैयार किया जा रहा है। कॉन्फ्रेंस में इंटरनेशनल ड्रोन्स, चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स, एकेडमिकिया और इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंट्स, एग्रीकल्चर और टेक्सटाइल एसोसिएशंस, मीडिया और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने शिरकत की है। मुश्तबा शुजाउर रहमान ने बताया है कि अपना घर, अपनी छत, सुथरा पंजाब, किसान कार्ड और रमजान निगहबान पैकेज हुकूमत के नुमाया मंसूबे हैं। उन्होंने कहा आइंदा बजट में इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमिक जोन, सनतकारी और कारोबारी आसानियों के फरोग के लिए मौसर इक़दामात किए जाएंगे, जबकि स्टेक होल्डर्स की तजावीज़ को हत्तुल मुकान बजट का हिस्सा बनाया जाएगा। आइंदा माली साल के बजट में सेल्स टैक्स चोरी की रोकथाम और महसूलात में इजाफे के लिए अहम इक़दाम तजवीज़ किए जा रहे हैं। ज़राए के मुताबिक रोजमर्रा इस्तेमाल की 20 मुख्तलिफ कैटेगरीज की अशिया को सेल्स टैक्स एक्ट के 3rd शेड्यूल में शामिल करने पर गौर किया जा रहा है। ज़राए का कहना है कि इन अशिया को 3rd शेड्यूल में शामिल करने से हुकूमत को सालाना तकरीबन 60 अरब रुपए इजाफी सेल्स टैक्स वसूल होने की तवक्को है। इस वक्त इन मसनूआत पर सेल्स टैक्स मयारी शरह के मुताबिक नाफिज है। ताहम 3rd शेड्यूल में शामिल होने के बाद पैकिंग पर कीमत और वसूल किए जाने वाले सेल्स टैक्स की रकम वाज़ेह तौर पर दर्ज करना लाजिम होगा। मुजवज़ा फहरिस्त में डब्बाबंद दूध, दही, पनीर, मिल्क क्रीम और टी क्रीम समेत मुख्तलिफ डेयरी मसनूआत शामिल हैं। इसके अलावा बच्चों की नरम ग़िज़ाएँ, दलियाजात और फूड सप्लीमेंट्स की पैकिंग पर भी कीमत और सेल्स टैक्स की तफसीलात शाया करना ज़रूरी होगा। ज़राए के मुताबिक फ्रोज़न फूड्स, जिनमें फ्रोज़न कबाब, फ्रोज़न नगेट्स और दीगर मसनूआत शामिल हैं, इन्हें भी 3rd शेड्यूल का हिस्सा बनाया जा सकता है। खबरें और भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अभी आपको बताएंगे लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मुनक्किदा इजलास से खिताब करते हुए चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद भट्ट ने रियल एस्टेट सेक्टर में शफाफियत, सरमायाकारों के तहफ़्फ़ुज़ और कारोबारी आसानियों के फरोग के लिए जाम इस्लाहात का ऐलान किया। उन्होंने कहा है हाउसिंग मंसूबों में प्लॉट्स और मलकियत की मुंतकली रेगुलेटर के जरिए होगी, जबकि तमाम अदायगियां बैंकिंग चैनल से की जाएंगी। इजलास में सदर लाहौर चैम्बर फहीमुर रहमान सहगल, सीनियर नायब सदर तनवीर अहमद शेख, नायब सदर खुरम लोधी, साबिक सदूर मियाँ अंजुम निसार, मोहम्मद अली मियाँ, डीजी नैब मिर्जा फारान बेग, डायरेक्टर नैब नसीम अहमद खान, खालिद उस्मान, हारिस अतीक और दीगर शख्सियात ने शिरकत की है। इस मौका पर लाहौर चैम्बर और नैब के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत और नैब एग्जीक्यूटिव फैसिलिटेशन ऑफिस का इफ्तिताह भी किया गया। फहीमुर रहमान सहगल ने शफाफ एहतसाब और कारोबार दोस्त माहौल के फरोग के लिए नैब के इक़दामात को खुशाइन करार दिया।
اور پنجاب میں محرم الحرام کے دوران فل پروف سیکورٹی انتظامات کے لیے فوج اور رینجرز کے دستے طلب کر لیے گئے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے پاک فوج اور رینجرز کی خدمات طلب کرنے کے لیے وفاقی وزارت داخلہ کو مراسلہ لکھ دیا۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے محرم الحرام کے پرامن انعقاد کے لیے خدمات سر انجام دیں گے۔ پنجاب کے 39 اضلاع میں فوج اور رینجرز کی 137 کمپنیز کی خدمات طلب کی گئیں۔ پنجاب میں پاک فوج کی 61 اور رینجرز کی 76 کمپنیاں تعینات کرنے کے لیے مراسلہ لکھا گیا۔ پاک فوج رینجرز کے دستے مختلف اضلاع کی ضرورت کے مطابق 1 سے 11 محرم کے دوران خدمات سر انجام دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ برین ٹیومر خاموش مگر تباہ کن بیماری ہے، عوامی شعور اور آگاہی بے حد ضروری ہے۔ ورلڈ برین ٹیومر ڈے پر اپنے پیغام میں مریم نواز شریف نے کہا ہے برین ٹیومر جسمانی تکلیف سے کہیں بڑھ کر مریض اور معالج کے لیے چیلنج کے مترادف ہے۔ برین ٹیومر نہ صرف مریض بلکہ اہل خانہ کے لیے بھی جذباتی اور نفسیاتی امتحان کے مترادف ہے۔ بروقت تشخیص اور علاج محفوظ زندگی کی ضمانت ہے۔ خاموش بیماریوں کے خلاف عوامی شعور اور آگاہی کی بیداری ہی اصل طاقت ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج عالمی یوم بحر منایا جا رہا ہے۔ اس سال اقوام متحدہ کا موضوع ہے ری امیجن، یعنی سمندر کے ساتھ اپنے رشتے کو نئے انداز سے سمجھنا ہے۔ زمین کا تقریباً 3/4 حصہ پانی سے گھرا ہوا ہے۔ سمندر گرمی کو جذب اور فضا میں موجود کاربن ڈائی آکسائیڈ کو کم کر کے کرۂ ارض کے توازن کو برقرار رکھتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق انسانی سرگرمیوں نے سمندروں کو آلودہ کر دیا ہے۔ ہر سال لاکھوں ٹن کچرا سمندر کی تہہ میں پہنچ رہا ہے، جس سے آبی حیات خطرے میں ہے اور سمندر کا درجہ حرارت مسلسل بڑھ رہا ہے۔ ماہر ماحولیات کا مزید کہنا ہے کہ سمندر میں پلاسٹک کی آلودگی بڑھنے کی اگر یہی رفتار رہی تو آئندہ چند دہائیوں میں سمندر پلاسٹک کے ذخیرے میں بدل جائیں گے۔ تو ناظرین، فلپائن میں 7.8 شدت کے زلزلے سے زمین لرز اٹھی ہے۔ مختلف حادثات میں 32 افراد ہلاک، 200 سے زائد زخمی ہو گئے۔ متعدد عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئی ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ خوفناک زلزلے سے عمارتوں کی تباہی کی ویڈیوز بھی منظر عام پر آ گئی ہیں۔ اسکول کے بچوں نے بھاگ کر جان بچائی۔ ہولناک زلزلے سے سمندری لہریں کئی فٹ بلند ہو گئیں۔ تو دوسری جانب چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے تمیم اقبال کو بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کا بلا مقابلہ صدر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے تمیم اقبال کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ محسن نقوی نے کہا تمیم اقبال کا بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کا صدر منتخب ہونا کرکٹ کے فروغ کے لیے خوش آئند ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ تمیم اقبال کی سربراہی میں بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کرکٹ کے فروغ میں بھرپور کردار ادا کرے گا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز ڈھاکہ میں ہونے والے انتخابات میں تمیم اقبال بلا مقابلہ نئے صدر منتخب ہوئے تھے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، مانچسٹر سے ممبر پارلیمنٹ افضل خان نے آزاد کشمیر کی صورتحال پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بحیثیت کشمیری پاکستانی ہونے کے حوالے سے انہیں موجودہ صورتحال پر گہری تشویش ہے۔ پرامن احتجاج سب کا حق ہے، مطالبات کو جمہوری انداز میں حل کیا جانا چاہیے۔ ممبر پارلیمنٹ افضل خان نے مزید کیا کہا، آئیں آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ میں پاکستانی کشمیری ممبر پارلیمنٹ یو کے سے ہوں، اور میں نے ہمیشہ کشمیری کوز کے لیے آواز بلند کی ہے، اور جو ہمارے بہن بھائیوں کے رائٹس چیزیں تھیں ان کے لیے جو وہ کوشش کئی برسوں سے کر رہے ہیں، میں نے اس کے بھی حق میں بات کی ہے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ کشمیر کوز کے حوالے سے ہمیشہ ان کا ساتھ دیا جائے گا۔ لیکن جس ایلیمنٹ کا خطرہ مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی بھی پیسفل پروٹیسٹ جو ہوتا ہے، یہ یورپ میں آپ دیکھیں، یہ ایکسیپٹیبل فارم آف ڈیموکریسی کا حصہ ہے کہ عوام جو ہے اپنے حق کے لیے کوشش کرتی ہے، اور جو اتھارٹیز ہوتی ہیں ان کا کام ہوتا ہے کہ سنیں اور کوشش کریں بہتر کرنے کے لیے۔ لیکن اس کے اندر انفورسمنٹ جو وائلنس کا ہوتا ہے یہ کبھی بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا ہے کسی بھی جگہ پہ، کسی ملک کے اندر بھی، کہ آپ کسی پبلک پراپرٹی کو ڈیمیج کریں، آپ اتھارٹی کی بلڈنگز کو ڈیمیج کریں، آپ جو لا انفورسمنٹ ہے ان پہ اٹیک کریں، کڈنیپ کریں۔
یہ کہیں پہ بھی ایکسیپٹیبل بیہیویئر نہیں ہے، اور یہ جو موومنٹ ہے کشمیر کے اندر بہتری کے لیے اس کو ڈیمیج بھی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان انصار کی طرف سے بالکل توجہ نہ دیں، کیونکہ اس طرح کی حرکت کرنے سے کشمیر کوس کو نقصان ہوتا ہے، آپ کے جو جائز حقوق کے لیے کوشش کر رہے ہیں اس کو نقصان ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ جو تھرڈ کنٹری ہوتی ہیں وہ اپنے مفاد کے لیے ان انصار کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بہت سے اگزامپل دنیا میں آپ کو نظر آئیں گے۔ تو اس لیے میری اپیل یہ اپنے بہن بھائیوں سے، قانون کے ادارے کے اندر رہ کے کام کیا جاتا ہے، اس پہ جدوجہد کی جاتی ہے، ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔